बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। मुल्क के अंदर महंगाई का तूफ़ान है, मुल्क में बेरोज़गारी है, मुल्क के अंदर बैड गवर्नेंस है और बलूचिस्तान के अंदर जो तब्दीली आई है उसके पीछे बुनियाद भी यही है कि शायद वहाँ पर ये हुकूमत डिलीवर नहीं कर पाई। अब वो तब्दीली की हवा चलती हुई पंजाब की तरफ आएगी और पंजाब से क्या वो वफाक की जानिब जा पाएगी कि नहीं जा पाएगी। ओपोजिशन की जमातों में बड़ी जमात पंजाब के अंदर नून लीग है और नून लीग पंजाब के अंदर तब्दीली नहीं चाहती। वो ये समझते हैं कि पंजाब को इसी तरह से उस्मान बुज़ार के रहमो करम पर छोड़ दिया जाए और ये एक्सपोज हों और फिर अवाम अगले इलेक्शन के अंदर इनको वाज़ेह अक्सरियत के साथ कामयाब करवाए। क्या उनका ये बयानिया ठीक है या नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे और दीगर इशूज़ के ऊपर भी बात होगी कि मुल्क के अंदर जो पेट्रोल तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर आज ट्रेड हुआ। इसी तरह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने हुकूमत के ख़िलाफ़ महंगाई के ख़िलाफ़ जो है वो बाकायदा तौर पर उन्होंने 29 अक्टूबर की डेट दे दी है कि मुल्क भर में वो एहतजाज करेंगे। PDM अपने तौर पर एहतजाज कर रही है। तो जो मुल्की मसाइल हैं उसका बुनियादी तौर पर हल आज हम तजवीज़ करने की कोशिश करेंगे कि मुल्क के मसाइल का हल है क्या। क्या आम इंतखाबात की जानिब जाना ये मुल्क के मसाइल का हल है, फ्रेश मैंडेट नए इंतखाबात जिनको कहते हैं वो मुल्क के मसाइल का हल है, या कौमी हुकूमत का बनना मुल्क के मसाइल का हल है। इसके ऊपर बात करेंगे। मैं बहुत मशकूर हूँ उज़मा कारदार साहिबा का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की MBN। थैंक यू सो मच मैम, आपने प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन किया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं राना अरशद साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। राना साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब, आप अमीर जमात इस्लामी लाहौर हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। मैं सबसे पहले उज़मा साहिबा आपसे आगाज़ करना चाहूँगा और मैं सबसे पहले महंगाई के ऊपर चाह रहा हूँ कि आप कमेंट करें। हुकूमत जो है वो महंगाई को कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है। अगर हम पिछले साल के मौजूदा फिगर्स उठाकर देखें तो पिछले साल से अब तक जो सिर्फ डॉलर की कीमत में इजाफा हुआ है उसकी वजह से तकरीबन 1700 अरब के कर्जे बढ़ चुके हैं, 66 अरब रुपए का सूद बढ़ चुका है उसके ऊपर। और पाकिस्तान के अंदर एक साल के अंदर खाने पीने की अशिया की कीमतों में 66% इजाफा हो चुका है। आम आदमी बहुत परेशान है और आप उसके लिए मज़ीद मसाइल पैदा कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अरसलान, आपने मुझे इनवाइट किया। अरसलान, आज तो कौम को खुशी मना लेने दें। मैं आपकी तरफ से पूरी कौम को मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी। जो क्रिकेट की खुशी हम लोगों को दी है हमारी टीम ने, उससे हमारा सेरो खून बढ़ गया है। और अगर हमें थोड़ी मुश्किलात, सबसे बड़ी खुशी हमें नसीब हुई है वो रात का क्रिकेट मैच, और थोड़ी सी अगर मुश्किलात का सामना है तो कोई बात नहीं, हम इसको भी बर्दाश्त कर लेंगे, घबराना नहीं है आप। लेकिन मैम देखें, गुजारिश ये है कि ये मसाइल तो मौजूद है ना, इन मसाइल का हल तो कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवाम ने मैंडेट दिया, मुंतखब करवाया, तो अवाम को मसाइल से निकालना आपका काम है, ना कि मजीद मसाइल के अंदर उनको झोंक देना। अरसलान देखें, सबसे ज़्यादा इतराक जो है मुश्किलात का वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को है। उनको पता है कि महंगाई है, हमारा सबसे बड़ा चैलेंज ही महंगाई है। लेकिन आप यकीन करें कि जो IMF का शिकंजे में ये लोग हमें जो छोड़ के गए हैं, हमें मजबूरन IMF की जो डिक्टेट है वो उसको मानना पड़ता है। और वो सबसे पहले कहते हैं जी बिजली की कीमत बढ़ा दो, गैस की बढ़ा दो, पेट्रोल की बढ़ा दो। लेकिन इसके बावजूद आप सोचें कि जो पेट्रोल है उसकी लेवी 30% होती थी, हमारी हुकूमत ने लेवी सिर्फ 6% पे रखी हुई है। आप हमारा जो सेल्स टैक्स था वो 17% था, अब सिर्फ 7% है। 400 अरब का हुकूमत ने नुकसान किया है सिर्फ आम आदमी को रिलीफ पहुंचाने के लिए। लेकिन हम इससे शिकंजे से जब तक कि खुद मुख्तारी की तरफ ना जाएं, खुद अपने जो है ज़राए के अंदर रहना ना सीखें, तब तक हम जो है वो देखिए मैम, गुजारिश पता कि तब तक महंगाई जो है उसको हमें थोड़ा सा बर्दाश्त करना पड़ेगा। पेट्रोल ही की बात कर लें, आप लोग ये क्लेम करते हैं, तमाम बुजरा ये क्लेम करते हैं कि जी खित्ते के मुकाबले में पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमतें अब भी कम है, लेकिन खित्ते के मुकाबले में वहां पर फीकस आमदनी भी तो ज्यादा है ना। पाकिस्तान में फीकस आमदनी उन सबसे कम है, तो जब आप यहाँ पर फीकस आमदनी कम रखेंगे और पेट्रोल की कीमतें बढ़ा देंगे तो ये आम आदमी के लिए मजीद मुश्किलात पैदा करता है। अलमिया है ना अरसलान, काश के हम हाइडल पावर की तरफ जाते, हम डैम्स बनाए होते हमने, तो हमें तेल के ऊपर इन्हिसार ना करना पड़ता। हम 75% तेल हम बाहर से मंगवाते हैं, और वो जब $35 फी बैरल से $85 फी बैरल होता है, तो वो पैसे कहाँ से आने हैं? वो पैसे भी तो हुकूमत ने देने हैं ना, वो कहाँ से आएंगे? अब कोई तेल के कुएं अगर 2-4 पाकिस्तान में निकल आए तो फिर हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे। 30 रुपए का मार्जिन भी मौजूद है, लेकिन इसके साथ साथ आपको
हुकूमत के चौथे साल के अंदर दाखिल हो चुके हैं, आप लोगों ने भी प्रोजेक्ट्स लगाने थे, आप लोग भी हाइडल के प्रोजेक्ट्स लगाते, आपको मना किसने किया था? मुझे आगे हम लोगों ने दो बहुत बड़े डैम, मोहमिन डैम है, भाषा डैम है, वो पहले से वर्किंग जारी थी। मुझे आगे बढ़ने दें, मैं राना साहब के पास जाना चाहूँगा। इस मुल्क के मसाइल जो हैं वो मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं, और इन मसाइल के अंदर रहते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी एहतजाज का ऐलान कर दिया है। गो पीडीएम के प्लेटफॉर्म से आप लोगों ने भी एहतजाज किया है, लेकिन सर इस कौम को मसीहा की ज़रूरत है जो इसको मसाइल से निकाल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद अरसलान फ़रूक साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपके टीवी चैनल और आपकी फ़हम फ़रासत पर आपको ख़राज तहसीन पेश करता हूँ कि आपका सच टीवी नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर देखा जाता है। तो मैं इंतहाई अदब से ये अर्ज़ करूँगा, मैं नहीं कहता, 22 करोड़ आवाम कह रही है, हालात बड़े वाज़े और हकीकत आवाम के सामने एक्सपोज हो चुकी है। इमरान खान का ही फरमान है कि डॉलर 1 रुपये महंगा हो तो वज़ीर-ए-आज़म चोर होता है। ठीक। अब डॉलर 103 या 108 रुपये से आज 176 रुपये पे है जी। और पिछले 2 हफ्तों में, या आप देख लें कि सितंबर के आखिरी हफ्ते से लेकर आज तक एक महीने में जो 152 या 51 से 176, 25 रुपए की उड़ान विद इन 1 मंथ, और उसकी वजह से 1700 अरब के कर्जे बढ़ गए नहीं, हैं। नहीं, थोड़ा सी इजाज़त चाहूँगा। 1700 उस वक्त थे जब डॉलर आपका 168 रुपये था। जब 176 पे चला गया है तो ये आपकी फिगर जो है ये 2500 अरब को क्रॉस कर चुकी है। मजीद इसको देखा जा सकता है। मैं अर्ज़ करूँगा कि आज मुस्लिम लीग नून हो, पीडीएम हो, या पीपल पार्टी हो, या जमात इस्लामी हो, तमाम पार्टीज, हत्ता कि मैं ये भी अर्ज़ करूँगा बड़े बावसौक ज़राए से कि पीटीआई के भी एमपी एमएलए जो अपने अपने हलकों और कॉन्स्टिट्यूंसीज में जाते हैं, उन पर आवाम का प्रेशर और हक़ायक़ बड़े वाज़े हैं। 3.25 साल पहले 2018 में आपका ये कुकिंग ऑयल 125 से 135 रुपये किलो था, आज 450 रुपये तक हो चुका है। ये आप देख लें कि रोटी जो 4 रुपये की थी, गंदम 114 रुपये की, 1400 रुपये की थी, और रोटी आपको 4 से 5 रुपये मिलती थी। 400 रुपये कीमत बढ़ने से रोटी की कीमत डबल हो गई है। अब रोटी आपको 10 से 12 रुपये और नान 15 से 20 रुपये में मिल रहा है। और जो कोरोना के बावजूद जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ओपन की गई, उसकी सूरत देख लें कि जब सीमेंट इंडस्ट्री के लोग इमरान खान से मिलते हैं, मैं समझता हूं कि शौकत खाने में कच्चा दारा है, क्योंकि हमारी मेहनत कंट्रीब्यूशन उसमें शामिल रही। और जब सीमेंट इंडस्ट्री के मालकान डोनेशन देते हैं तो 450 से 500 और आज 710 या 700 से सीमेंट की बोरी क्रॉस कर चुकी है। और सरिया मसाइल मौजूद है राना साहब। सर मैं अर्ज करता हूं, सर मैं सिर्फ आधा मिनट। सरिया जो 55 या 60 रुपए किलो था, आज 200 रुपए क्रॉस कर चुका है। जो ईंटें 5500 से 6000 में 1000 मिलती थी, आज 12 से 14000 तक पहुंच चुकी है। आज मैं परेशान हूं, मैं अपने हल्के से आया हूं, जो जिम्मेदार गंदम की काश्त कर रहे हैं, डीएपी जो 2500 की थी आज 7500 की हो चुकी है। और जो आप उसको बिजली का यूनिट 5 रुपए 35 पैसे देते थे, ये महंगाई आ गई। सर सवाल ये है कि मेरे लिए मसीहा कौन है? मैं मसीहा का मुतलाशी हूँ। अगर पीपल्स पार्टी मसीहा है, पीडीएम है, तब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो मुझे इंसाफ नहीं दे सकी ना। इरसलान भाई, मैं ये नहीं कहता कि कोई एक पार्टी मुस्लिम लीग नून या कोई भी इन तमाम मौजूदा हालात में इन मसाइल का हल ढूंढ सकती है। मैं समझता हूँ कि जो शहबाज शरीफ ने एज ए अपोजिशन लीडर 2019 में कौमी असम्बली में बात की थी, मसाके मशीयत, हम सबको मिलकर अपनी मशीयत को कंट्रोल करना होगा, डॉलर को कंट्रोल करना होगा, तो हमारा मजाक उड़ाया गया। आज क्या हो रहा है? आज क्या हो रहा है? मैं समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर की बड़ी सीट, बड़ी इंतहाई अदब एहतराम वाली सीट है, लेकिन खान साहब उमरा करना जाते हैं, बड़ी अच्छी बात है, जाना चाहिए। 80 लोगों का उनके साथ हैं जो डेलीगेशन है, और वो उमरा कर रहे हैं। और सिर्फ उम्रा मकसद नहीं है ना उनका, मसला ये है कि उन्होंने और भी डील्स करनी है। और जो है वो मुझे बता दें कि जो 7 लोग हैं, हम जाते थे, तनकीद होती थी, तनकीद होनी चाहिए, हम जवाब दे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ जो हालात हैं मुल्क के, जो मुल्क का लॉ एंड ऑर्डर के हालात हैं, उसके जिम्मेदार गवर्नमेंट होती है। जब हम थे तो हम जिम्मेदार, आज मुजाहिद साहब
ملک کے مسائل میں عام آدمی کو مسیحا کی ضرورت ہے، اور عام آدمی اس وقت مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے، بے روزگاری بڑھ چکی ہے، اس کے ساتھ ساتھ بیڈ گورننس ہے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، روڈز گندے ہیں، برا حال ہے، اور حکومت وقت جو ہے وہ یہ کلیم کرتی ہے کہ وہ سب اچھے کی آواز ہے، صرف مہنگائی ہے باقی سب اچھا ہے۔ سر جماعت اسلامی سر اس سارے سینیریو کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے، اور جماعت اسلامی کم از کم اس معاملے میں تو دیگر اپوزیشن کی جماعتوں کے ساتھ مل کر مسائل کے حل کے لیے ایک پیج پر آ جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ اسلام صاحب۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مشکلات ہیں اور جو ہمارا قبلہ ہے وہ پچھلی حکومتوں کا بھی یہی تھا اور موجودہ حکومت کا بھی یہی ہے۔ اچھا، جس طرح سے آپ زرداری صاحب کے دور کو دیکھ لیں تو قرضے ہمارے کوئی 25-26 ارب ڈالر تھے بیرونی، جو ان کے 5 سالہ دور حکومت میں وہ 46 ارب ڈالر پہ پہنچ گئے۔ پھر نون لیگ کی حکومت آ گئی تو آپ دیکھیں کہ 46 ارب ڈالر سے انہوں نے جو بیرونی قرضے ہیں وہ 95 ارب ڈالر پہ پہنچا دیے، 46 ارب سے 95 ارب ڈالر پہ۔ اور اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے تو انہوں نے 95 ارب ڈالر کے جو قرضے ہیں وہ اگست 2021 تک 119.80 ارب ڈالر پہ پہنچا دیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قبلہ سب کا ایک ہے، ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی غلامی، قرضوں کی معیشت، اور وہ جو ایک کلچر ہے کہ جس کے اندر بے تحاشا اخراجات ہیں۔ تو خان صاحب کا جو بیانیہ تھا اقتدار میں آنے سے پہلے، وہ بیانیہ ان کا ٹھیک تھا، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد ان کا عمل وہی ہے کہ جو پچھلی حکومتوں کا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں قیمتیں کم کروں گا، تو آپ دیکھ لیں کہ قیمتیں کم کیا کی ہیں کہ جو پٹرول ان کے اقتدار میں آنے کے وقت 95 روپے ڈالر تھا وہ اس وقت 140 کے اوپر پہنچ چکا ہے۔ اچھا سر، اور جو 11 روپے پر یونٹ بجلی تھی وہ خان صاحب کے 3 سالہ دور کے اندر وہ 18 روپے ہم کمپیریزن کرتے ہیں نا 3 سالہ دور کا، آپ تو ان کو اور ان کو دونوں کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں۔ ان 3 سالوں کے اندر خان صاحب کی جانب سے وہ کارکردگی نہیں دکھائی جا سکی جو دکھانی چاہیے تھی، جس سے عام آدمی کم از کم یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ خان صاحب آ کر کچھ چینج کریں گے، ماضی کی نسبت چینج کریں گے، لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز کچھ اور تھی، اکنامک سسٹم بیٹھا ہوا تھا، آئی ایم ایف کے پاس جانا ضروری تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ تمام مشکلات خان صاحب کو فیس کرنی پڑ رہی ہیں اور عام آدمی اس کی وجہ سے جو آئل 130-40 روپے میں خرید رہا تھا اب 400 روپے میں خرید رہا ہے، تو مشکلات میں کئی گنا اضافہ ہو گیا ان 3 سالوں میں۔ تو سر کم از کم اس معاملے کے اوپر تو کوئی ایک لائحہ عمل ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ مہنگائی آپ کا ایجنڈا سیم ہے، اس مہنگائی کے ایجنڈے کے اوپر ہی بات ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں ارسلان صاحب، اگر آپ کا قبلہ کعبہ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی غلامی رہے گا، آپ کی جو معیشت ہے، اگر آپ کو وہ معیشت آپ نے قرضوں کی معیشت بنا کے چلانی ہے تو پھر تو میرا خیال ہے کہ ان کے ساتھ ملنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ یہ مسئلہ ان کا نہیں ہے، مسئلہ مسئلہ عوام کا ہے سر، مسئلہ عوام کا میں ہے۔ کہتا ہوں ٹوٹی پھوٹی اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کے لیے کیسے مشکلات پیدا کر سکتی ہے؟ حکومت تو پھر اسی طرح سے ہے نا کہ وہ جو چاہے کرتی رہے، اس کو اپوزیشن سے ڈر ہی نہیں ہے۔ سر میں کہتا ہوں نا کہ عوام کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ مسلسل آزما رہے ہیں نا ساری پارٹیوں کو، تو سب کا اگر ایجنڈا ایک ہے، سب کا جو طرز سیاست اور طرز حکومت وہ ایک ہے، تو پھر تبدیلی کیسے؟ پھر ہم نعرے لگانے سے تو تبدیلی نہیں آ سکتی۔ پھر اس ملک کی گراؤنڈ ریئلٹی ایک یہ بھی تو ہے کہ اس ملک کے اندر کبھی بھی شفاف انتخابات نہیں ہوئے۔ اگر آپ نے عوام ہی کی طرف دیکھنا ہے اور عوام ہی کی جانب آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے ووٹ سے منتخب ہو کر آتے ہیں، تو پھر ماضی کے اندر تو تحریک انصاف الزام لگاتی رہی کہ نون لیگ مینیج طریقے سے آئی ہے، نون لیگ والے حکومت میں آئے تو زرداری صاحب نے کہا کہ یہ آر او کا الیکشن ہے، ماضی کے اندر جتنے الیکشنز ہوئے ان کے اوپر علیحدہ سے تلوار لٹکتی رہتی ہے کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشنز رہے ہیں۔ تو آپ آج بھی پھر اس کا مطلب ہے اس ریئلٹی کو سامنے رکھتے نہیں ہیں، آپ عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ نہیں، دیکھیں اس ملک کے مسائل کا حل تو یہ ہے کہ جو یلغمار قسم کی جمہوریت ہے اس کو اس کی یرغمالی سے نکالا جائے، نمبر 1۔ نمبر 2، اس کا حل پھر عوام کے پاس ہے کہ عوام جب تک اپنے مستقبل کے لیے سیریس نہیں ہوں گے، عوام جب تک ٹھیک لوگوں کو نہیں چنیں گے، عوام جب تک اپنے مسائل کے لیے، یعنی آپ بلیو کرتے ہیں کہ عوام ہی چنتے ہیں؟ ٹھیک ہے، ایک بریک لیتے ہیں، مجھے بریک پہ جانا ہے جی۔ میں بریک سے واپس آتا ہوں تو پھر عظمیٰ کاردار صاحبہ سے جانیں گے کہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے آپ کے پاس اس وقت کیا پلاننگ کیا ہے؟ الیکشن ایئر قریب آ چکا ہے، اگلا سال الیکشن کا سال ہے، اور اس الیکشن کے سال کے قریب آتے ہی آپ کو اپنی پرفارمنس عوام کے سامنے رکھنی ہے، تو کیا اس پرفارمنس کے ساتھ عوام کے سامنے جائیں گے؟ ایک بریک لیتے ہیں، میرے ساتھ رہیے گا جی۔ ویلکم بیک ناظرین۔ عظمیٰ کاردار صاحبہ، تبدیلی کی ہوا بلوچستان سے چل پڑی ہے اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ شاید اب پنجاب میں آئے گی، اور پچھلے ہفتے باقاعدہ طور پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے اس کے اوپر گفتگو بھی ہوئی ہے۔
اگر پنجاب کے اندر عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے تو پنجاب حکومت کہاں سٹینڈ کر رہی ہے, پی ٹی آئی کا کیا موقف ہے, اس کے اوپر بات کریں. اور دوسرا مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ بڑے زور و شور سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ مہنگائی کا جو طوفان ہے اس کی وجہ سے فریش مینڈیٹ کی ضرورت ہے, آپ کے مینڈیٹ کو چیلنج کرنے کی بات کی جا رہی ہے. ایک تو آپ کے جو مہمانوں نے ڈومز ڈے سناریو ابھی دیا ہے کہ بھئی معیشت اتنی خراب ہوگی, میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کووڈ کے باوجود اگر آپ دیکھیں تو ہمارے اس خطے میں بہترین جو ہے پرفارمنس وہ پاکستان کی اکانومی کی رہی ہے. اگر انڈیا میں بھی دیکھیں تو ابھی تک نیگیٹو گروتھ ہے, ہماری گروتھ جو ہے کووڈ کے باوجود 4% نہیں, بالکل نیگیٹو نہیں. آپ کو 4%. آپ کو کس نے کہا ہے انڈیا کی بہت اس وقت ان کی گروتھ لیکن ہماری نہیں بہتر ہوئی ہے, لیکن ہماری ان سے بہتر ہے اس وقت. بنگلہ دیش سے بھی ہماری اس وقت بہتر ہے, سری لنکا سے بھی ہماری بہتر ہے اس وقت, کیونکہ ہم نے معیشت کا پہیا ٹیکسٹائل سیکٹر تو بس پھر آپ جس بھی وجہ سے ہے ہم نے معیشت کا پہیہ نہیں بند ہونے دیا, جس کی وجہ سے سارے آرڈرز وہاں سے یہاں ڈائیورٹ ہو گئے اور ہماری فل کیپیسٹی پہ ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری چل پڑی ہے. پھر آپ دیکھیں سروسز سیکٹر میں ہمارا 4% انکریز ہوئی ہے. ہماری ایگریکلچر گروتھ ریٹ جو یہ 0 پہ چھوڑ کے گئے تھے وہ 2.5 پہ ہے اس وقت. ہم نے بہترین گنے کا ریٹ جو ہے وہ کسان کو ہم نے دیا ہے. آپ کی حکومت میں پچھلے سال مائنس پہ تھی, یہ چھوڑ کے گئے تھے نا, پچھلا سال مائنس پہ تھا. مجھے یہ بتائیں کہ ہمیں 1-1.5 سال لگ گیا نا سب سسٹم کو ٹھیک کرتے ہوئے, تو اب آپ دیکھیں گنے کا ریٹ بہترین. آپ کو پتا ہے کہ ڈالر کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے, میم سنیں, ڈالر کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے کسی چیز کی پرائس جو ہے وہ ایک جگہ پہ کھڑی نہیں ہو پا رہی, جس کی وجہ سے روزانہ کے اعتبار سے ریٹس بڑھ رہے ہیں, اور آپ کی تمام ٹریڈ جو ہے وہ ڈالر میں ہوتی ہے. آپ کا امپورٹ ایکسپورٹ کا بیلنس ایکول نہیں رہ پا رہا, اس کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا اگر آپ فنڈامنٹلز آف اکانومی کو سمجھتے ہوں گے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کا جو روپی اتنا مضبوط ہوتا ہے جتنی آپ کی اکانومی مضبوط ہوتی ہے. اگر آپ کی اکانومی ویک ہے تو آپ کا روپیہ مضبوط نہیں ہو سکتا ہے. یہ پچھلی حکومتوں میں انہوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے نوٹ چھاپے تھے اور نوٹ چھاپ کے اربوں پھینکے تھے, صرف اس کو آرٹیفیشلی نیچے رکھنے کو ڈالر کو. لیکن آرٹیفیشل ڈالر آپ رکھ کے آپ ورلڈ اکانومی کے ساتھ نہیں آپ کمپیٹ کر سکتے ہیں, نہ میچ کر سکتے ہیں. آپ کو جو مارکیٹ فورسز ہیں اس کے مطابق ڈٹرمن کرنا پڑتا ہے جو ڈالر کی قیمت ہے. جواب پہ آئیں کہ پنجاب بلوچستان کے اندر جو تبدیلی کی ہوا چل پڑی ہے, اگر وہ پنجاب میں آ گئی تو پھر بھئی میں تو یہی کہہ سکتی ہوں 3 سال سے یہ کوشش کر رہے ہیں, ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش 8-10 ووٹوں کا فرق ہے صرف. بات ساری 12 ٹوٹل ہیں, 6 ادھر سے ادھر آگے تو بات ختم ہو جائے گی. جب تک تو عمران خان صاحب پیچھے کھڑے ہیں بزدار صاحب کے, تو ہم بھی ان کے پیچھے کھڑے ہیں. جس دن عمران خان صاحب نے ہاتھ اٹھا لیا ہم بھی پھر جو کپتان صاحب کہیں گے ان کے ساتھ ہوں گے. نہیں تو کپتان کی حکومت ہی چلی جائے پنجاب میں. نہیں حکومت نہیں جاتی, نہیں بزار کا معاملہ نہیں ہے, حکومت جانے کی بات ہو رہی ہے. حکومت نہیں 6 ووٹوں کی مار ہے. نہیں وہ رد و بدل اگر کرنا چاہیں لیکن وہ بھی نہیں ہوگا. 3 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان وہ کیوں نہیں ہوگا, وہ کیوں نہیں ہوگا, نون لیگ نہیں چاہتی اس لیے نہیں ہوگا. آپ ان سے پوچھ لیں. اچھا جی, ان سے پوچھ رانا صاحب بلوچستان کے اندر تبدیلی کی ہوا چل پڑی سر, وہ کمیٹڈ ہوئے, انہوں نے اپنے وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کی, انہوں نے پیش ہونے سے پہلے استعفیٰ دے دیا. تو سر پنجاب کا اگر برا حال ہے, آپ عوام کے مسیحا ہیں, عوام کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ریلیف ملنا چاہیے تو یہ 12-13 کروڑ کا صوبہ ہے سر, کم از کم اس کو تو ریلیف دینے کے لیے کوئی اقدامات کریں. اسلام صاحب ہم سمجھتے ہیں, ہمارے پارٹی کے قائد میاں نواشی صاحب سمجھتے ہیں اس وقت کسی صوبائی حکومت کا بدلنا معنی نہیں رکھتا, ایشو نہیں ہے. آپ اس حکومت کا جانا یا دوبارہ الیکشن کا ہونا یا فیئر اینڈ فری الیکشن جو ہے وہ ہونے چاہیے. جس کو عوام مینڈیٹ دے اس کو ہی ووٹ ملنے چاہیے. آپ دیکھیں نا قاسم سوری صاحب ڈپٹی اسپیکر ہے قومی اسمبلی کے, جب الیکشن کمیشن میں ان کا کیس اور وہ ڈی نوٹیفائی ہوئے تو کیا رپورٹ آئی تھی, 62,000 ووٹ جو ہیں وہ ویریفائی نہیں ہو رہے. اس کے باوجود اسٹے پر موجود ہیں. آج جو بلوچستان میں ہو رہا ہے میں سمجھتا ہوں مقافات عمل بھی کوئی چیز ہوتا ہے. جب ہماری 2 تائی اکثریت والی ثناء زوری خان کو فارغ کیا گیا تھا, جیسے کیا گیا تھا وہ حقائق سامنے ہیں. آج وہی لوگ جو ہیں وہاں پر موجود ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہاں بھی جو گوادر پورٹ ہے جس کی میاں نواز صاحب نے اناگوریشن کی تھی, جو بلوچستان کے ایشوز ہیں, جو مہنگائی کا ایشو ہے, ہمیں سب کو ترجیح دینی چاہیے. اور ہم اسی لیے احتجاج کر رہے ہیں جو 20 تاریخ سے
صرف اور صرف مہنگائی کو ہم نے اچھا سر، یہ وہاں پر بلوچستان میں ناکام ہوئے نا، ان کے اپنے لوگوں نے علم بغاوت بلند کیا، کر دیا، اس لیے کر دیا جو نا، وعدے کرتے رہے عمران خان یا ان کی صوبائی اور مرکزی حکومت، وہ عوام کو ریلیف نہ دے سکے، اور آج وہ ان کے ہی جو ایم پیز ہیں وہ سراپہ احتجاج ہیں، اور ان کی تمام صادق سنجرانی کی ملاقاتوں کے باوجود وہ بالکل اب ان کے سی ایم صاحب جو ہیں، اچھا مجھے سر پنجاب کی بات کریں نا، پنجاب کے اندر آ جائیں، میرا خیال یہ ہے کہ کون ہے ادھر وزیر اعلیٰ کی سیٹ پہ؟ اچھا بزدار، ہاں ہمارے 2013 سے 2018 تک ٹکٹ ہولڈر تھے، ہمارے ساتھی تھے، الیکشن لوز کر گئے تھے، ڈی جی خان سے ایک ہی سیٹ لوز کی تھی، 371 میں 313 ہمارے تھے، لیکن یہ بزدار اس وقت بھی لوز کر گیا تھا۔ اچھا سر میری بات سنیں، مجھے صرف ملک کے مسائل کا حل بتائیں گے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک کے مسائل کا حل یہ ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت ختم ہو جائے، نیا فریش مینڈیٹ آ جائے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پنجاب یا کسی بھی صوبے کی گورنمنٹ تبدیل کر کے کوئی بھی گورنمنٹ اس پوزیشن میں نہیں، صوبائی گورنمنٹ اس پوزیشن میں نہیں کہ وہ ڈالر اور انٹرنیشنل ایشوز کو ٹیک اپ نہیں کر سکتی۔ اب وفاق پہ آ جائیں، وفاق میں چاہتے ہیں فری الیکشن، نیشنل الیکشن جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ اگر فریش مینڈیٹ پی ٹی آئی کو ملتا تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ فریش مینڈیٹ والے کے پاس کون سی سر گیدڑ سنگھی ہے کہ وہ ملک کے مسائل حل کر لے گا، وہ ڈالر نیچے لے گا، مہنگائی نیچے کر لے گا؟ اس لیے کیونکہ ان کی جو مرکزی حکومت ہے وہ بیساکھیوں پر قائم ہے۔ وہ کاف لیگ جن کو خان صاحب کا فرمان آپ کو یاد ہے کہ پرویز الہی صاحب کو کس طرح کیا کہتے تھے، ایم کیو ایم، یہ دھڑے کیا قومی حکومت نہیں بننی چاہیے؟ دیکھیں جی میں سمجھتا ہوں اس پر بات ہو سکتی ہے وقتی طور پر، لیکن میں سمجھتا ہوں فیئر اینڈ فری الیکشن اور قومی اسمبلی کے ہوتے ہوئے، پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے، جب روزانہ آرڈیننس پیدا ہوتے ہیں، بنائے جا رہے ہیں، پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا، تو پھر ایسی پارلیمنٹ کا فائدہ کیا؟ آج جو ملک کے حالات ہیں، داتا کی نگری میں 2 ہفتوں سے آدھا لاہور بند ہے، روڈ بلاک ہے، لوگوں کو زخمی ہے، کوئی ایمبولینس سفر نہیں کر سکتی۔ گورنمنٹ کے دیکھنا جو وفاقی وزیر داخلہ اور وزیر مذہبی امور، انہوں نے ایک ایگریمنٹ طے کیا ہوا ہے کہ مذہبی پارٹی سے کیوں نہیں عمل ہو رہا، کیوں سزا دی جا رہی ہے پورے پاکستانوں کو اور انٹرنیشنل لیول پر ذکر اللہ مجاہد صاحب، ڈیمیج کیا جا رہا ہے۔ ذکر اللہ مجاہد صاحب، آپ کے نزدیک، جماعت اسلامی کے نزدیک اس وقت موجودہ مسائل کا حل کیا ہے؟ دیکھیں جب تک آپ اس نظام کو، جس نے پورے زنجیریں ہمیں ورلڈ بینک اور IMF کی پہنا دی ہیں، اس نظام کو آپ تبدیل نہیں کریں گے تو کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کے جو دعوے تھے، وعدے تھے، انہوں نے اپنے وعدوں کے برعکس اگر اسی سسٹم کو انہوں نے فالو کیا تو اس کا نتیجہ آج قوم کے سامنے ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم یہ قرضوں کی معیشت سے جان نہیں چھڑائیں گے، جب تک ہم اپنا قبلہ تبدیل نہیں کریں گے، آپ دیکھ لیں پی ٹی آئی بھی کچھ نہیں کر سکی، نون لیگ دوبارہ اگر آ جائے، پیپلز پارٹی دوبارہ آ جائے، اگر یہ قبلہ و کعبہ اپنا وہی رکھیں گے تو یہ کبھی اس ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ کون کرے گا؟ مسئلہ جماعت اسلامی یہ کر سکتی ہے۔ میں بتا یعنی آپ اگر پی ٹی آئی نے 5 سال کے لیے IMF کے ساتھ معاہدہ کیا، آپ باتیں ختم کر دیں گے اس معاہدے کو؟ دیکھیں نا، آپ اگر یہ IMF اور ورلڈ بینک سے جان چھڑانا چاہتے ہیں نا، تو ارسلان صاحب پھر آپ کو سادہ طرز زندگی اختیار کرنا پڑے گا۔ پھر یہ للو تو للو والا جو سٹائل ہے نا، کلچر، اس کو چھوڑنا پڑے گا۔ یہ 50 پروٹوکول گاڑیوں کے قافلے آپ کو ختم کرنے پڑیں گے، زمین پہ بیٹھنا پڑے گا۔ لیکن یہ تو انہوں نے بھی اختیار کی ہوئی ہے نا سر؟ نہیں کی ہوئی نا، یہ کیا کیا ہے بتائیں؟ جس چیز کے بارے میں ہاؤس میں کھانا نہیں دیا جاتا، میں وہی کہتا ہوں نا، جس چیز کے بارے میں خان صاحب کا جو بیانیہ تھا وہ تو سارا ہی انہوں نے چھوڑ دیا نا۔ انہوں نے کہا تھا ہم سادہ طرز زندگی اختیار کریں گے، یہ بڑے بڑے گھروں میں نہیں رہیں گے، ہم ورلڈ بینک اور IMF کی غلامی سے قوم کو نکالیں گے۔ راستہ وہی تھا جس کا خان صاحب نشاندہی کرتے تھے، لیکن جب وہ اقتدار میں آئے ہیں تو انہوں نے اس راستے کو اختیار کرنے کی بجائے وہی راستہ اختیار کیا جو پچھلی حکومتیں اختیار کرتی ہیں۔ اچھا مختصر مجھے بریک پہ جانا ہے، مختصراً بتائیں کہ مسائل کا حل اگر جماعت اسلامی ہے تو وہ کیسے ہے، اور وہ کیا ملک کو مہنگائی کے طوفان سے کیسے نجات دلائے؟ سر میں کہتا ہوں اس ملک کے پاس اللہ نے سب کچھ دیا ہے، ایسا ایشو نہیں ہے۔ اس ملک کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے، زرعی زمین اس ملک کے پاس ہے، لیکن جب تک مافیاز جو ہیں وہ آپ کے دائیں بائیں بیٹھے رہیں گے تو مجھے بتائیں کہ پھر کیسے آپ ملک کی معیشت کو ٹھیک کر سکتے ہیں؟ آپ اپنے مافیاز کو نوازنے کے لیے پٹرول کی تو چھوڑ دیں بات، گندم اور چینی تو اس ملک میں پیدا ہوتی ہے نا، اس کو بھی آپ اپنے مافیاز کو اپنی سر انہوں نے جہانگیر ترین کے خلاف کارروائی کی ہے سر، کارروائی اور ایک بندے کے خلاف کارروائی کا
ढोंग रचा कर सारी चीजें फिर भी उसी की टोकरी के अंदर है, तो ये कार्रवाई नहीं है, ये तो कौम को धोखा देने वाली बात है। ब्रेक पे ले जाते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो उस्मा कारदार साहिबा से जानेंगे कि आज एमक्यूएम ने भी बड़ा इंपॉर्टेंट बयान दिया है। एमक्यूएम वाले भी समझते हैं कि जनाब अब वक्त आ गया है शायद कि वो हुकूमत को छोड़ दें। वो कहते हैं किसी वक्त भी अपोजिशन के अंदर जाया जा सकता है। एमक्यूएम ने भी पर तोलने को तैयार है। वो कहते हैं किसी भी वक्त फैसला हो सकता है कि हुकूमत में रहना है या अपोजिशन में। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिस दिन एमक्यूएम फैसला कर लेगी उस दिन तब्दीली की हवा शायद वफाक की जानिब से भी चल पड़ेगी। उसके लिए हुकूमत कैसे तैयार है। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो यहीं से कंटिन्यू करेंगे साथ जी। वेलकम बैक नाजरीन। मैम, गुजारिश ये है कि अगर एमक्यूएम भी चली जाती है, वफाकी हुकूमत से निकल जाती है, जाम कमाल साहब की हुकूमत भी चली गई है, वहाँ से हुकूमत आपकी सिर्फ इसलिए गई है कि परफॉर्मेंस ठीक नहीं थी, वहाँ बलेदी साहब की गुफ्तगू सुने, बजिंजो साहब की सुने या दीगर लोगों की बात सुने तो परफॉर्मेंस का मसला आता है कि वो भी डिलीवर नहीं कर सके। हुकूमत आपकी है, डिलीवरेंस नहीं पा रही, आवाम को मसाइल की दलदल के अंदर आपने धकेल दिया, IMF के शिकंजे में डाल दिया है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब कैसे वे फॉरवर्ड किया है, इनके पास निकलेंगे कैसे? मुल्क के मसाइल का हल ये ओपोजिशन के नज़दीक फ्रेश मैंडेट है। देखिए, ये आपके जमात इस्लामी के मेहमान कह रहे हैं हम मसाइल का हल ढूंढेंगे, तो वो अगर इन्होंने ढूंढना होता तो फिर जो वोट बैंक इनका 2 से 3% रह गया है तो अवाम ने इनका इतना श्रिंक नहीं करना था, इनका भी बहुत ज़्यादा मैंडेट होना चाहिए था। बात सारी ये है कि हमारे मुल्क में से तो अपील कर रहे हैं कि अवाम उनको मुंतखब बात सारी ये है कि ये जो पिछली हुकूमतें रही हैं इन्होंने टैक्स का कल्चर पनपने हमारे मुल्क में नहीं दिया। कोई मुल्क इस दुनिया में नहीं चल सकता जब तक कि उसकी टैक्स बेस ना हो। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारी टैक्स बेस हमारी बेहतर की, लेकिन अभी भी आपके 80% ताजिर आपके जो है अभी तक कोई टैक्स नहीं देते। आपकी जो बहुत सारी जो बिजनेस कम्युनिटी है वो टैक्स नहीं देती है। अभी हमने इसको और ब्रॉड करना है। FBR में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि रिफॉर्म्स लेके आए। जब तक हम अपने पांव पे खुद नहीं खड़े होंगे, अपने रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाएंगे, हम नहीं चल सकते हैं। इक़्तिदार के चौथे साल में ये बातें कर रही हैं। अब आप देखें कि पाकिस्तान आपको 4 साल हो चुके हैं इक़्तिदार में आए, पहला महीने की बातें हैं ये। जो कामयाब पाकिस्तान का प्रोग्राम देखा था जिसकी लॉन्च हुई है, 1400 अरब जो है उसके लिए मुख्तस किया गया है और उससे रिलीफ मिलेगा, छोटे कर्जे मिलेंगे और जो गुर्बत की लकीर से नीचे लोग हैं उनकी ये जो है इनकम जनरेशन के लिए ये मुख्तस किया गया है पैसा। होगा कि रमजान के अंदर सब्सिडाइज चीनी आपने दी, 1 किलो चीनी लेने के लिए अब आपने एक घंटे की कतार थी और 1 घंटे के बाद निशान लग के 1 किलो चीनी मिलती थी, हाथ पे निशान लगाते थे। नहीं, वो ये अब ये करने जा रहे हैं, ये छोटे कर्जे दिए जा रहे हैं ताकि लोग अपनी छोटी छोटी स्मॉल कॉटेज इंडस्ट्री लगा सकें। से हुआ ये है कि मिडिल क्लास आपके दौर में लॉयर मिडिल क्लास की तरफ चली गई है और लॉयर क्लास जो है वो बिल्कुल नीचे चली गई है। ये कैश ट्रांसफर्स और ये जो प्रोग्राम उन्हीं के लिए, और ये सारा जो सिलसिला है इससे एक अपलिफ्ट आपकी जो मार्जिनलाइज सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी हैं, जो वीक हैं, लोग हैं, कमजोर तबका है, उसको ऊपर लाने के लिए ये प्रोग्राम लाया जा रहा है। मुझे आगे बढ़ने लेकिन खाली सब्सिडी से हम लोग नहीं चल सकते। साहब, ये PDM सर कब हुकूमत के खिलाफ मुतहिद होगी, कब इसके अंदर चलो आप अपने इख्तलाफात भुला के पीपल्स पार्टी से बात कर लें, वो अलग से एहतजाज करने की तरफ जा रहे हैं, जब अगर मुल्क के मसाइल का हल आपके नज़दीक वफाकी हुकूमत की तब्दीली ही है और फ्रेश मैंडेट ही है, तो सर वो टूटी हुई ओपोजिशन तो हुकूमत को टफ टाइम नहीं दे पाएगी ना? नहीं, मेरा ख्याल ये है कि PDM तो कर रही है। आपने देखा सर वो छोटे छोटे 2-4 एहतजाज से क्या फ़र्क पड़ा, इनको कोई फ़र्क पड़ा है? थोड़ा सा आप मुझे घबराने से आगे सोचने का मौका देंगे। अभी ये 16 अक्टूबर को ना ये फैसलाबाद में जलसा हुआ सर, हो गया, बिल्कुल ठीक है। आपने कई जलसे किए, एक नहीं किया, कई जलसे किए। तो देखना, अपोजिशन का काम है एहतजाज करना इश्यूज पर। अब हमने महंगाई को फोकस किया है। हम ये नहीं कह रहे कि हमारे ऊपर केसेस क्यों बने हैं और हुकूमत में जो अरबों रुपए के माफिया या शुगर माफिया की रिपोर्ट ऐसे खान साहब ने लहराई थी और उस पर जहांगीर तरीन को NRO दे दिया। नहीं, टूटी बिखरी ओपोजिशन क्या करेगी राणा साहब? नहीं, हम अपना रोल प्ले कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की दूसरी बड़ी जमात है सर। अपोजिशन के पास ना एक सूबे की हुकूमत है, उनके पास ना बंदूक होती है, ना अख्तियारात होते हैं, वो होते हैं गवर्नमेंट के पास। जैसे इख्तियारात रोड अखाड़ कर लहराए जा रहे हैं हवा में। इसलिए मैं कहूँगा, हाँ, हमने 31 को
कराची में जलसा रखा हुआ है एहतजाज। राना साहब, मैं आपसे तहरीक और मोमेंटम की बात कर रहा हूँ, मुझे ये जलसे ना बताएं, आपने 2-4 जलसे कर लिए होंगे, ये मोमेंटम क्यों नहीं बन पा रहा, मुझे ये बताएं। सोने से तो एहतजाज नहीं होगा, रोड पे आएंगे जलसा करेंगे तो फिर ही बात सर मोमेंटम की बात हो रही है, मोमेंटम कुछ और चीज है सर। आपकी नजर में जो आप चाह रहे हैं ना कि जो जैसे खान साहब ने धरना दिया था, तोड़ फोड़, पार्लियामेंट पर हमला, पीटीवी पर हमला, हर शय का नहीं मैं ये नहीं चाह रहा, नहीं मैं ये नहीं चाह रहा। जो वो शेख रशीद का सर अवामी तहरीक, गिरा दो राणा साहब अवामी तहरीक किसको कहते हैं? अवामी तहरीक उनका एहतराम करते हैं राणा साहब। मुल्क के अंदर फिजा बनती है कि अवामी तहरीक होती है, मोमेंटम होता है, अल्हम्दुलिल्लाह फिजा बन चुकी है। अवाम को इस वक्त मसीहा की जरूरत है, लीडर की जरूरत है, जितनी अवाम सताई हुई है। मैंने पहले अर्ज किया कि 22 करोड़ अवाम ने खुद फैसला करना है अपने वोट के जरिए, अपने मैंडेट के जरिए, जिसको वो मैंडेट देंगे। हम एहतजाज कर रहे हैं, आप देखें ना कल साहिवाल में हुआ, परसों लाहौर में आपने देखा कि लाहौर 22 तारीख को आपने देखा कि जैन मंदिर में हमने एहतजाज किया, फिर पेशावर में किया, जिसमें हमदा साहब भी नहीं आए, जिसमें शहबाज शरीफ साहब भी नहीं आए, जिसमें मरियम साहिबा भी नहीं आई। आपको किसने कहा कि हमने उन्होंने आना था? आप क्यों वो लीडर नहीं है सर? नहीं आप थोड़ी सी सर राणा साहब आप ऐसे ना करें, आप देखिए जो आपकी लीडर्स हैं वो एहतजाज में नहीं आ रहे। राणा साहब है ना, आपकी जगह पर गेट वाला, गेट कीपर तो बैठकर नहीं एंकर का प्रोग्राम करेगा, आप नहीं करना है। जो हमजा का रोल है वो करेंगे, जो शहबाज शरीफ साहब का रोल है वो करेंगे। अवामी हमायत में एहतजाज कर रहे हैं और हमजा और शहबाज शरीफ में है। अगर आपने देखा हो, आपका कैमरा सच टीवी हर चीज को दिखाता है, तो उन्होंने दिखाया है कि मरियम बीबी ने उसने तकरीर की है, तकरीर आपने भी सुनी होगी। इसलिए हम ये कहते हैं, हम राणा साहब आप जितना बच के जाना चाहे मेरी बात सुने, पर पंजाब असेंबली का अजलास बुलाया हुआ है, सुबह रेकुलेशन पर अजलास हो रहा है और प्योरली महंगाई पर बुलाया हुआ है। और महंगाई का वो एक एमपीज की डेथ हो गई है, लेकिन इसके बावजूद जी डहा साहब की डेथ हो गई है। मैं समझता हूँ कि हम एहतजाज के लिए हमने फैसला किया है। हमारी जो पार्लिमानी कमेटी थी उसकी मीटिंग हमजा साहब ने आज ही की है। कल हम वहाँ पर एहतजाज भी करेंगे और हम ये नहीं कहेंगे कि हम असेंबली हाल को जला देंगे, नहीं, हम विद इन पैरामीटर एहतजाज करेंगे। ठीक है, और आगे बढ़ने इशू ये है कि आज डॉलर को कंट्रोल नहीं किया जा रहा। डॉलर वाले हुकूमती माफियाज हैं, वो हुकूमत को कंट्रोल कर रहे हैं। ये पेट्रोल माफिया, ये चीनी माफिया, ये गंदम माफिया, ये फर्टिलाइजर माफिया हुकूमत में बैठा हुआ है। इसको कंट्रोल कौन करेगा? इसलिए हम कहते हैं कि ये नाकाम हो चुके हैं। आपकी सर आपके एहतजाज से, राणा साहब आपके एहतजाज से मुझे जमात इस्लामी का मौक़िफ़ जो है वो ठीक लगना शुरू हो गया है कि माजी के अंदर आप लोगों ने भी माजी के अंदर आप लोगों ने भी मसाइल पैदा किए और इन्होंने भी कर दिए। मैं समझता हूँ अब उनकी बारी है। हमने 10,000 कर्जे लिए थे, कोई दो राय नहीं, और हमने इंस्टॉलमेंट और हमने इरसलान साहब लाहौर से कराची मोटरवे भी बनाया, हमने बिजली के मसले भी लगाए और आज 1600 अरब आपकी मेहरबानी, कुछ नहीं किया, ठीक हो गया, सुबह नहीं लगाया, हमको दिखाने के लिए कुछ नहीं है। ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद साहब, मुझे तो कम से कम ये फील हो रहा है कि वाकई आपको ही कम से कम चलो अवाम ही मुंतखब कर दे, आपको भी आजमा लिया जाए, शायद आपको मुल्क के मसाइल का हल कर सकें। लेकिन सर मुल्क के मसाइल का हल आप अकेले के पास पे नहीं है, कम से कम सारी जमातों के साथ मिलकर एक अपोजिशन का रोल तो प्ले किया जाए ना, ताकि ये मुल्क मसाइल से निकल सके, इस दलदल से निकल सके। देखिए अरसलान साहब, मैंने तो डाटा आपके सामने रखा है ना कि पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क को कर्जों की मैशत में कितना जकड़ा अपने दौर में, नून लीग ने कितना जकड़ा, और अब पीटीआई सरकार जो है वो क्या कर रही है। तो मैं समझता हूँ कि अगर ट्रैक यही रहेगा, अगर आप अपने दावे कुछ करें और आपका अमल कुछ हो, ये झूठ और यू टर्न की सियासत अगर आप नहीं छोड़ेंगे तो इस मुल्क के मसाइल हल नहीं हो सकते। मैं ये कहते हैं ना कि हम क्या कर सकते हैं, तो नेमतुल्लाह खान एक बंदा ही था ना, वो 4 अरब रुपए जो कराची की इनकम थी उसको 5 सालों में 40 अरब के ऊपर लेकर गया था। इसलिए वो अकेले का क्रेडिट जरूर है, लेकिन उसमें मुशर्रफ साहब का भी किरदार है, मुशर्रफ साहब का। जी माफियाज उसके साथ नहीं थे, माफियाज के साथ नहीं थे, करप्ट नहीं था, तो उसने कराची को तरक्की दी। जमात इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क की साफ सुथरी पार्टी है, जब उसको मौका मिला है मैं सुन रहा हूँ, उस जमात इस्लामी ने इस मुल्क के अंदर जब भी उसको मौका मिला है, छोटे लेवल पे बड़े लेवल पे उसने डिलीवर किया है। हम ये समझते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और पीटीआई तो जमात इस्लामी को मौका दे, हम इंशाल्लाह इन मसाइल। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपने प्रोग्राम देखा, आपसे कल नए मौजू के ऊपर मुलाकात होगी, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।